क्या हुआ है? आप मुझे बताते क्यों नहीं? सिकंदर कहाँ है? वो आपके साथ क्यों नहीं है? हम सब कितने परेशान हैं। अरमीन, एक साथ इतने सारे सवालात पूछ लिए तुमने मुझसे, सांस तो लेने दो मुझे। सिकंदर है कहाँ? वो आपके साथ क्यों नहीं आया? कहीं पुलिस ने तो नहीं उसको पकड़ लिया? सिकंदर को पुलिस ने नहीं पकड़ा। मैंने उसे फार्म हाउस भेज दिया है। शुक्र है। मैं तो जब से आई हूँ मेरा दिमाग फटा जा रहा है, यही सोच सोच कर अगर पुलिस उसको पकड़ के ले गई तो क्या होगा। पता नहीं क्या हालत होगी सिकंदर की। ऊपर से वहां लोग इतनी बातें बना रहे थे। अनजाने में भी अगर मुंह पर कालक लग जाए तो तमाशा तो लगता ही है ना। जाहिर है बातें तो करेंगे ना लोग। हमजा, सिकंदर ने जो कुछ भी किया है ना, कंपनी और घर की भलाई के लिए किया है। मामा, कुछ पता भी है आपको? जो कुछ सिकंदर ने किया है ना, उसकी वजह से फायदा नहीं, कंपनी को नुकसान हुआ है। और इसका अंदाजा आपको आने वाले दिनों में हो भी जाएगा। हमजा, परेशान ना हो आप, कोई ना कोई हल निकल आएगा। और वैसे भी बिजनेस में ऊंच नीच तो होती रहती है ना अंकल? ठीक कहा ना मैंने? हाँ, इंशाल्लाह कोई ना कोई हल निकल ही आएगा। इज्जत बनाने में सालों लग जाते हैं। कुछ ऐसा ही हुआ है हमारे साथ। इन सारी बातों में एक बात भूल रहे हैं हम सब। नकाब में छुपे दुश्मन को पहचानना होगा। वो कौन है जिसने ये सब कुछ करवाया है? उसका नाम जानना बहुत जरूरी है। देखिए, ये गलती हुई कैसे? अगर ऐसा था भी तो आपको हम सबको एतमाद में लेना चाहिए था। आपकी इस छोटी सी एक गलती की वजह से कंपनी का करोड़ों का नुकसान हुआ है। देखिए, आपको आम खाने से मतलब होना चाहिए, ना कि पेड़ गिरने से। यहाँ कैसे काम चल रहा है, कैसे हो रहा है, कहां से आ रहा है, कहां जा रहा है, ये सब हमारी जिम्मेदारी है। नन ऑफ योर बिजनेस। आपको गर्ज नहीं होना चाहिए। क्या मतलब है कोई गर्ज नहीं होना चाहिए? आखिर शेयर होल्डर्स हैं इस कंपनी के हम। एक छोटी सी गलती हम सबको भारी पड़ सकती है। देखिए, टीवी और प्रेस और हर जगह ये खबर है कि शेयर की प्राइस कितनी गिर गई है। सिकंदर की वजह से हम रातों रात सारे डूब ही जाते। देखिए, मेरा यकीन कीजिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। कंपनी बिल्कुल ठीक है और आप लोगों का सरमाया बहुत बेहतरीन और महफूज हाथों में है। और फिर सिकंदर को भी इस बात का एहसास हो गया कि उसने गलती की है। वो आइंदा ऐसा कुछ भी नहीं करेगा कि ऐसी सिचुएशन अराइज हो। देखिए फरीद साहब, अगर आप ठीक तरीके से ये हैंडल नहीं कर सकते, तो फिर आप ये सीट छोड़ दें। हम में से कोई भी ये बहुत अच्छी तरीके से हैंडल कर सकता है। क्या ये क्या कह रहे हैं आप? डैड से बेहतर इस कंपनी को और कौन चला सकता है? मेरी अभी फाइनेंस मैनेजर से बात हो रही थी। आज के दिन में तीसरी डील है जो कैंसिल हुई है।
पहली 2 डील तो छोटी थी, उसमें ज्यादा नुकसान नहीं हुआ, मगर ये तो तीसरी डील है और सबको पता है कि मार्केट में कैसी अफवाहें आ रही हैं। हमदानी बिल्डर्स में वो दमखम नहीं रहा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहरा ड्रामा देखने और मोहरा ड्रामे को चाहने वाले तमाम के तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे। मोहरा ड्रामे की नई आने वाली एपिसोड के नए रिव्यू के अंदर तमाम के तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। मोहरा ड्रामे की इस एपिसोड की शुरुआत में हमें सिकंदर, हमज़ा और उसके वालिद तीनों को दिखाया जाता है, हमदानी साहब को, कि तीनों अपने ऑफिस के अंदर मौजूद होते हैं। तो यहाँ पर जो हमज़ा है वो अपने भाई और अपने बाबा के साथ लड़ रहा होता है और उन्हें कह रहा होता है, सिकंदर तुम्हें ये काम करते हुए थोड़ी बराबर भी सोच नहीं आई कि अगर किसी को पता चल गया तो इसका क्या नतीजा होगा, हमारी रेपुटेशन, हमारी इज़्ज़त सब कुछ खाक में मिल जाएगा। क्या आप मुझे नहीं बता सकते थे, बाबा को नहीं बता सकते थे, कुछ तो हमें बताते, हमें कुछ तो इल्म होता और ये सब ना होता। तो यहाँ पर जो सिकंदर है वो कहता है कि किसी को बताने का क्या फ़ायदा, बाबा को खुद पता है, हफीज़ साहब को बाबा ने ही ये सब कुछ कहा है, बाबा को इस बारे में सब कुछ इल्म था। ये सुनकर जो हमज़ा है वो एकदम से चौंक जाता है और कहता है, व्हाट, ये तुम क्या कह रहे हो सिकंदर, ऐसा कैसे हो सकता है। तो यहाँ पर जो सिकंदर है वो कहता है, हाँ ऐसा हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, ये बाबा को सब कुछ पता है और बाबा ने ही ये सब कुछ कहा था और मैंने हफीज़ को कहा था। तो यहाँ पर जो DHK में हमें मिला था काम वो भी इसी तरह से ही मिला था और उसमें भी हमने यही सब कुछ काम किया था और बाबा ने यही सब कुछ बोला था। तो यहाँ पर हमज़ा कहता, व्हाट, ऐसा कैसे हो सकता है, ये हमें तो जो भी काम मिलता है हमें काबिलियत पर मिलता है। तो यहाँ पर सिकंदर कहता है, हाँ हमज़ा ऐसी बात ही है, हमें जो भी काम मिलता है हमें हमारी काबिलियत पर ही मिलता है, लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं जो काबिलियत पर नहीं होते, काबिलियत से नहीं होते, उनमें कुछ और हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं और उन हरबों की मदद से ही काम मिलते हैं। तो हमने वही हरबा इस्तेमाल किया जो करना चाहिए था, जिसमें हमें फ़ायदा हो सकता था। तो यहाँ पर जो हमज़ा है वो कहता है, ऐसा कैसे हो सकता है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होना चाहिए था और ना ही करना चाहिए था आप लोगों को। अब जब हफीज़ साहब को पता चलेगा तो फिर क्या होगा, हम उसे क्या बताएंगे, इसकी कोई तफसील तो बतानी होगी। तो यहाँ पर जो हमज़ा का वालिद है हमदानी साहब वो कहता है, बेटा किसी को कुछ बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो दूसरी तरफ हमें जो है लीज़े को दिखाया जाता है जो कि अपने नए बिज़नेस के नए पार्टनर के साथ बातचीत कर रही होती है और उससे अपने बिज़नेस के बारे में पूछ रही होती है कि वो बिज़नेस को किस तरह से स्टार्ट करे और कहाँ से स्टार्टिंग करे, कहाँ से स्टार्टिंग ले, ताकि उसका बिज़नेस फ्लॉप ना हो, उसका बिज़नेस रेगुलर चलता रहे और ना ही उसमें कोई रुकावट पेश हो। इस तरह से वो उससे पूछने की कोशिश कर रही होती है और साथ ही साथ लीज़े उसको एक और ऑफ़र करती है और उसे कहती है कि तुम्हारे लिए एक बहुत ही अच्छी ऑफ़र है, अगर तुम वो ऑफ़र एक्सेप्ट कर लो तो तुम्हें पैसा ही पैसा मिल जाएगा। तो वो शख्स पूछता है, बताओ क्या ऑफ़र है। तो यहाँ पर वो कहती है कि अगर तुम हफीज़ साहब को कहो कि वो बेस्ट जो है वो इस्तेमाल करना शुरू कर दे, कॉन्फ्रेंस में आ जाए, उसी कॉन्फ्रेंस कर ले, बेस्ट कॉन्फ्रेंस कर ले, तो उसको उसकी नौकरी वापस मिल सकती है और तुम्हें डबल जो है पैसा मिल जाएगा। तो यहाँ पर वो कहता है कि वो कैसे हो सकता है, मैं ये कैसे कर सकता हूँ, हफीज़ साहब को इस बात पर मनाना बहुत ही मुश्किल है। तो वो कहती है बिल्कुल भी मनाना मुश्किल नहीं है, तुम बस उसे कहो वो मान जाएगा। तो यहाँ पर वो कहता है, समझ आ गया, मुझे उसे झूठ बोलना होगा। तो यहाँ पर लीज़े कहती, झूठ नहीं, तुम्हें बस उसे ये बताना होगा और अपना प्रॉफिट बचाना होगा
اور تم سے مجھے ایک اور بھی فیور چاہیے۔ تو یہاں پر وہ کہتا ہے اچھا مجھے بتاؤ کیا فیور اور چاہیے۔ تو یہاں پر علیزہ کہتی ہے کہ وہ فیور یہ ہے کہ یہ بیسٹ کانفرنس اس دن ہونی چاہیے جس دن ہمدانی بلڈر کی شو ہوگا اور ان کی پارٹی ہوگی، اسی دن یہ بیسٹ کانفرنس ہوگی تاکہ وہاں پر موجود لوگ سب کے سب یہ بات سنیں اور بہت زیادہ شور مچے اور ہمدانی بلڈر کو پتہ چل جائے کہ انہوں نے کس سے پنگا لیا ہے اور انہیں سبق مل جائے۔ تو یہ سن کر وہ شخص کہتا ہے جی جی آپ نے جیسا کہا ہے ویسا ہی ہوگا انشاءاللہ، آپ بالکل بے فکر ہو جاؤ۔ تو یہاں پر علیزہ کہتی ہے تھینکس آپ کا اس کام کو سر انجام دینے کے لیے۔ دوسری طرف ہمیں دوستو جو ہے حمزہ کا والد اور ان کے لائر یعنی ان کے وکیل کو دکھایا جاتا ہے جو کہ ان کے پاس آیا ہوا ہوتا ہے، جو یہ کیس لڑے گا اور اس کیس میں وہ دیکھتے ہیں کہ کیا کارکردگی کرتا ہے اور وہ کس طرح سے ہمدانی بلڈرز کی اس کیس کو ہینڈل کرتا ہے اور ان کے یہ تمام کے تمام جو ان کے اوپر ثبوت ہوئے ہیں ان کو کس طرح سے خارج کرتا ہے۔ تو دوستو اسی سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کے اس ریویو کا یہیں پر اختتام ہوتا ہے۔ اگر دوستوں ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، مورا ڈرامہ دیکھنے اور مورا ڈرامے کو چاہنے والے تمام کے تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ مورا ڈرامے کی نئی آنے والی ایپیسوڈ کے نئے ریویو کے اندر تمام کے تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ مورا ڈرامے کی اس ایپیسوڈ کی شروعات میں ہمیں سکندر، حمزہ اور اس کے والد تینوں کو دکھایا جاتا ہے، ہمدانی صاحب کو، کہ تینوں اپنے آفس کے اندر موجود ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر جو حمزہ ہے وہ اپنے بھائی اور اپنے بابا کے ساتھ لڑ رہا ہوتا ہے اور انہیں کہہ رہا ہوتا ہے سکندر تمہیں یہ کام کرتے ہوئے تھوڑی برابر بھی سوچ نہیں آئی کہ اگر کسی کو پتہ چل گیا تو اس کا کیا نتیجہ ہوگا، ہماری ریپوٹیشن، ہماری عزت سب کچھ خاک میں مل جائے گا۔ کیا آپ مجھے نہیں بتا سکتے تھے، بابا کو نہیں بتا سکتے تھے؟ کچھ تو ہمیں بتاتے، ہمیں کچھ تو علم ہوتا اور یہ سب نہ ہوتا۔ تو یہاں پر جو سکندر ہے وہ کہتا ہے کہ کسی کو بتانے کا کیا فائدہ، بابا کو خود پتہ ہے، حفیظ صاحب کو بابا نے ہی یہ سب کچھ کہا ہے، بابا کو اس بارے میں سب کچھ علم تھا۔ یہ سن کر جو حمزہ ہے وہ ایک دم سے چونک جاتا ہے اور کہتا ہے وٹ، یہ تم کیا کہہ رہے ہو سکندر، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہاں پر جو سکندر ہے وہ کہتا ہے ہاں ایسا ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے، یہ بابا کو سب کچھ پتہ ہے اور بابا نے ہی یہ سب کچھ کہا تھا اور میں نے حفیظ کو کہا تھا۔ تو یہاں پر جو ڈی ایچ کے میں ہمیں ملا تھا کام وہ بھی اسی طرح سے ہی ملا تھا اور اس میں بھی ہم نے یہی سب کچھ کام کیا تھا اور بابا نے یہی سب کچھ بولا تھا۔ تو یہاں پر حمزہ کہتا وٹ، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، یہ ہمیں تو جو بھی کام ملتا ہے ہمیں قابلیت پر ملتا ہے۔ تو یہاں پر سکندر کہتا ہے ہاں حمزہ ایسی بات ہی ہے، ہمیں جو بھی کام ملتا ہے ہمیں ہماری قابلیت پر ہی ملتا ہے، لیکن کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جو قابلیت پر نہیں ہوتے، قابلیت سے نہیں ہوتے، ان میں کچھ اور حربے استعمال کیے جاتے ہیں اور ان حربوں کی مدد سے ہی کام ملتے ہیں۔ تو ہم نے وہی حربہ استعمال کیا جو کرنا چاہیے تھا، جس میں ہمیں فائدہ ہو سکتا تھا۔ تو یہاں پر جو حمزہ ہے وہ کہتا ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے، بالکل بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا اور نہ ہی کرنا چاہیے تھا آپ لوگوں کو۔ اب جب حفیظ صاحب کو پتہ چلے گا تو پھر کیا ہوگا، ہم اسے کیا بتائیں گے، اس کی کوئی تفصیل تو بتانی ہوگی۔ تو یہاں پر جو حمزہ کا والد ہے ہمدانی صاحب وہ کہتا ہے بیٹا کسی کو کچھ بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو دوسری طرف ہمیں جو ہے علیزہ کو دکھایا جاتا ہے جو کہ اپنے نئے بزنس کے نئے پارٹنر کے ساتھ بات چیت کر رہی ہوتی ہے اور اس سے اپنے بزنس کے بارے میں پوچھ رہی ہوتی ہے کہ وہ بزنس کو کس طرح سے سٹارٹ کرے اور کہاں سے
स्टार्टिंग ही करे, कहाँ से स्टार्टिंग ले ताकि उसका बिज़नेस फ्लॉप ना हो, उसका बिज़नेस रेगुलर चलता रहे और ना ही उसमें कोई रुकावट पेश हो। इस तरह से वो उससे पूछने की कोशिश कर रही होती है और साथ ही साथ एलिज़े उसको एक और ऑफ़र करती है और उसे कहती है कि तुम्हारे लिए एक बहुत ही अच्छी ऑफ़र है, अगर तुम वो ऑफ़र एक्सेप्ट कर लो तो तुम्हें पैसा ही पैसा मिल जाएगा। तो वो शख्स पूछता है बताओ क्या ऑफ़र है। तो यहाँ पर वो कहती है कि अगर तुम हफीज़ साहब को कहो कि वो बेस्ट जो है वो इस्तेमाल करना शुरू कर दे, कॉन्फ्रेंस में आ जाए, उसी कॉन्फ्रेंस कर ले, बेस्ट कॉन्फ्रेंस कर ले तो उसको उसकी नौकरी वापस मिल सकती है और तुम्हें डबल जो है पैसा मिल जाएगा। तो यहाँ पर वो कहता है कि वो कैसे हो सकता है, मैं ये कैसे कर सकता हूँ, हफीज़ साहब को इस बात पर मनाना बहुत ही मुश्किल है। तो वो कहती है बिल्कुल भी मनाना मुश्किल नहीं है, तुम बस उसे कहो वो मान जाएगा। तो यहाँ पर वो कहता है समझ आ गया, मुझे उसे झूठ बोलना होगा। तो यहाँ पर एलिज़ा कहती झूठ नहीं, तुम्हें बस उसे ये बताना होगा और अपना प्रॉफिट बचाना होगा और तुमसे मुझे एक और भी फेवर चाहिए। तो यहाँ पर वो कहता है अच्छा मुझे बताओ क्या फेवर और चाहिए। तो यहाँ पर एलिज़ा कहती है कि वो फेवर ये है कि ये बेस्ट कॉन्फ्रेंस उस दिन होनी चाहिए जिस दिन हमदानी बिल्डर की शो होगा और उनकी पार्टी होगी, उसी दिन ये बेस्ट कॉन्फ्रेंस होगी ताकि वहाँ पर मौजूद लोग सब के सब ये बात सुने और बहुत ज़्यादा शोर मचे और हमदानी बिल्डर को पता चल जाए कि उन्होंने किससे पंगा लिया है और उन्हें सबक मिल जाए। तो ये सुनकर वो शख्स कहता है जी जी आपने जैसा कहा है वैसा ही होगा इंशाल्लाह, आप बिल्कुल बेफ़िक्र हो जाओ। तो यहाँ पर एलिज़ा कहती है थैंक्स आपका इस काम को सर अंजाम देने के लिए। दूसरी तरफ हमें दोस्तों जो है हमज़ा का वालिद और उनके लॉयर यानी उनके वकील को दिखाया जाता है जो कि उनके पास आया हुआ होता है, जो ये केस लड़ेगा और इस केस में वो देखते हैं कि क्या कारकर्दगी करता है और वो किस तरह से हमदानी बिल्डर्स की इस केस को हैंडल करता है और इनके ये तमाम के तमाम जो इनके ऊपर सबूत हुए हैं इनको किस तरह से खारिज करता है। तो दोस्तों इसी सीन के साथ इस एपिसोड के इस रिव्यू का यहीं पर इख्तिताम होता है। अगर दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहरा ड्रामा देखने और मोहरा ड्रामे को चाहने वाले तमाम के तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे। मोहरा ड्रामे की नई आने वाली एपिसोड के नए रिव्यू के अंदर तमाम के तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। मोहरा ड्रामे की इस एपिसोड की शुरुआत में हमें सिकंदर, हमज़ा और उसके वालिद तीनों को दिखाया जाता है, हमदानी साहब को, कि तीनों अपने ऑफ़िस के अंदर मौजूद होते हैं। तो यहाँ पर जो हमज़ा है वो अपने भाई और अपने बाबा के साथ लड़ रहा होता है और उन्हें कह रहा होता है सिकंदर तुम्हें ये काम करते हुए थोड़ी बराबर भी सोच नहीं आई कि अगर किसी को पता चल गया तो इसका क्या नतीजा होगा, हमारी रेपुटेशन, हमारी इज़्ज़त सब कुछ खाक में मिल जाएगा। क्या आप मुझे नहीं बता सकते थे, बाबा को नहीं बता सकते थे, कुछ तो हमें बताते, हमें कुछ तो इल्म होता और ये सब ना होता। तो यहाँ पर जो सिकंदर है वो कहता है कि किसी को बताने का क्या फ़ायदा, बाबा को खुद पता है, हफीज़ साहब को बाबा ने ही ये सब कुछ कहा है, बाबा को इस बारे में सब कुछ इल्म था। ये सुनकर जो हमज़ा है वो एकदम से चौंक जाता है और कहता है व्हाट, ये तुम क्या कह रहे हो सिकंदर, ऐसा कैसे हो सकता है। तो यहाँ पर जो सिकंदर है वो कहता है हाँ ऐसा हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, ये बाबा को सब कुछ पता है और बाबा ने ही ये सब कुछ कहा था और मैंने हफीज़ को कहा था। तो यहाँ पर जो DHK में हमें मिला था काम वो भी इसी तरह से ही मिला था और उसमें भी हमने यही सब कुछ काम किया था और बाबा ने यही सब कुछ बोला था। तो यहाँ पर हमज़ा कहता व्हाट,
ऐसा कैसे हो सकता है, ये हमें तो जो भी काम मिलता है हमारी हमें काबिलियत पर मिलता है। तो यहाँ पर सिकंदर कहता है हाँ हमज़ा ऐसी बात ही है, हमें जो भी काम मिलता है हमें हमारी काबिलियत पर ही मिलता है, लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं जो काबिलियत पर नहीं होते, काबिलियत से नहीं होते, उनमें कुछ और हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं और उन हरबों की मदद से ही काम मिलते हैं। तो हमने वही हरबा इस्तेमाल किया जो करना चाहिए था, जिसमें हमें फ़ायदा हो सकता था। तो यहाँ पर जो हमज़ा है वो कहता है ऐसा कैसे हो सकता है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होना चाहिए था और ना ही करना चाहिए था आप लोगों को। अब जब हफीज़ साहब को पता चलेगा तो फिर क्या होगा, हम उसे क्या बताएंगे, इसकी कोई तफसील तो बतानी होगी। तो यहाँ पर जो हमज़ा का वालिद है हमदानी साहब वो कहता है बेटा किसी को कुछ बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो दूसरी तरफ हमें जो है एलिज़े को दिखाया जाता है जो कि अपने नए बिज़नेस के नए पार्टनर के साथ बातचीत कर रही होती है और उससे अपने बिज़नेस के बारे में पूछ रही होती है कि वो बिज़नेस को किस तरह से स्टार्ट करे और कहाँ से स्टार्टिंग करे, कहाँ से स्टार्टिंग ले, ताकि उसका बिज़नेस फ्लॉप ना हो, उसका बिज़नेस रेगुलर चलता रहे और ना ही उसमें कोई रुकावट पेश हो। इस तरह से वो उससे पूछने की कोशिश कर रही होती है और साथ ही साथ एलिज़े उसको एक और ऑफ़र करती है और उसे कहती है कि तुम्हारे लिए एक बहुत ही अच्छी ऑफ़र है, अगर तुम वो ऑफ़र एक्सेप्ट कर लो तो तुम्हें पैसा ही पैसा मिल जाएगा। तो वो शख्स पूछता है बताओ क्या ऑफ़र है। तो यहाँ पर वो कहती है कि अगर तुम हफीज़ साहब को कहो कि वो बेस्ट जो है वो इस्तेमाल करना शुरू कर दे, कॉन्फ्रेंस में आ जाए, उसी कॉन्फ्रेंस कर ले, बेस्ट कॉन्फ्रेंस कर ले, तो उसको उसकी नौकरी वापस मिल सकती है और तुम्हें डबल जो है पैसा मिल जाएगा। तो यहाँ पर वो कहता है कि वो कैसे हो सकता है, मैं ये कैसे कर सकता हूँ, हफीज़ साहब को इस बात पर मनाना बहुत ही मुश्किल है। तो वो कहती है बिल्कुल भी मनाना मुश्किल नहीं है, तुम बस उसे कहो वो मान जाएगा। तो यहाँ पर वो कहता है समझ आ गया, मुझे उसे झूठ बोलना होगा। तो यहाँ पर एलिज़े कहती झूठ नहीं, तुम्हें बस उसे ये बताना होगा और अपना प्रॉफिट बचाना होगा और तुमसे मुझे एक और भी फेवर चाहिए। तो यहाँ पर वो कहता है अच्छा मुझे बताओ क्या फेवर और चाहिए। तो यहाँ पर एलिज़े कहती है कि वो फेवर ये है कि ये बेस्ट कॉन्फ्रेंस उस दिन होनी चाहिए जिस दिन हमदानी बिल्डर की शो होगा और उनकी पार्टी होगी, उसी दिन ये बेस्ट कॉन्फ्रेंस होगी ताकि वहाँ पर मौजूद लोग सब के सब ये बात सुने और बहुत ज़्यादा शोर मचे और हमदानी बिल्डर को पता चल जाए कि उन्होंने किससे पंगा लिया है और उन्हें सबक मिल जाए। तो ये सुनकर वो शख्स कहता है जी आपने जैसा कहा है वैसा ही होगा इंशाल्लाह, आप बिल्कुल बेफ़िक्र हो जाओ। तो यहाँ पर एलिज़े कहती है थैंक्स आपका इस काम को सर अंजाम देने के लिए। दूसरी तरफ हमें दोस्तों जो है हमज़ा का वालिद और उनके लॉयर यानी उनके वकील को दिखाया जाता है जो कि उनके पास आया हुआ होता है, जो ये केस लड़ेगा और इस केस में वो देखते हैं कि क्या कारकर्दगी करता है और वो किस तरह से हमदानी बिल्डर्स की इस केस को हैंडल करता है और इनके ये तमाम के तमाम जो इनके ऊपर सबूत हुए हैं इनको किस तरह से खारिज करता है। तो दोस्तों इसी सीन के साथ इस एपिसोड के इस रिव्यू का यहीं पर इख्तिताम होता है। अगर दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहरा ड्रामा देखने और मोहरा ड्रामे को चाहने वाले तमाम के तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे। मोहरा ड्रामे की नई आने वाली एपिसोड के नए रिव्यू के अंदर तमाम के तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। मोहरा ड्रामे की इस एपिसोड की शुरुआत में हमें सिकंदर, हमज़ा और उसके वालिद तीनों को दिखाया जाता है, हमदानी साहब को, कि तीनों अपने ऑफ़िस के अंदर मौजूद होते हैं। तो यहाँ पर जो हमज़ा है वो अपने भाई और अपने बाबा के साथ लड़ रहा होता है और उन्हें कह रहा होता है सिकंदर
تمہیں یہ کام کرتے ہوئے تھوڑی برابر بھی سوچ نہیں آئی کہ اگر کسی کو پتہ چل گیا تو اس کا کیا نتیجہ ہوگا؟ ہماری ریپوٹیشن، ہماری عزت، سب کچھ خاک میں مل جائے گا۔ کیا آپ مجھے نہیں بتا سکتے تھے؟ بابا کو نہیں بتا سکتے تھے؟ کچھ تو ہمیں بتاتے، ہمیں کچھ تو علم ہوتا اور یہ سب نہ ہوتا۔ تو یہاں پر جو اسکندر ہے وہ کہتا ہے کہ کسی کو بتانے کا کیا فائدہ، بابا کو خود پتہ ہے، حفیظ صاحب کو بابا نے ہی یہ سب کچھ کہا ہے، بابا کو اس بارے میں سب کچھ علم تھا۔ یہ سن کر جو حمزہ ہے وہ ایک دم سے چونک جاتا ہے اور کہتا ہے وٹ، یہ تم کیا کہہ رہے ہو اسکندر، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہاں پر جو اسکندر ہے وہ کہتا ہے ہاں ایسا ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے، یہ بابا کو سب کچھ پتہ ہے اور بابا نے ہی یہ سب کچھ کہا تھا اور میں نے حفیظ کو کہا تھا۔ تو یہاں پر جو ڈی ایچ کے میں ہمیں ملا تھا کام وہ بھی اسی طرح سے ہی ملا تھا اور اس میں بھی ہم نے یہی سب کچھ کام کیا تھا اور بابا نے یہی سب کچھ بولا تھا۔ تو یہاں پر حمزہ کہتا وٹ، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ہمیں تو جو بھی کام ملتا ہے ہمیں قابلیت پر ملتا ہے۔ تو یہاں پر اسکندر کہتا ہے ہاں حمزہ ایسی بات ہی ہے، ہمیں جو بھی کام ملتا ہے ہمیں ہماری قابلیت پر ہی ملتا ہے، لیکن کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جو قابلیت پر نہیں ہوتے، قابلیت سے نہیں ہوتے، ان میں کچھ اور حربے استعمال کیے جاتے ہیں اور ان حربوں کی مدد سے ہی کام ملتے ہیں۔ تو ہم نے وہی حربہ استعمال کیا جو کرنا چاہیے تھا، جس میں ہمیں فائدہ ہو سکتا تھا۔ تو یہاں پر جو حمزہ ہے وہ کہتا ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے، بالکل بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا اور نہ ہی کرنا چاہیے تھا آپ لوگوں کو۔ اب جب حفیظ صاحب کو پتہ چلے گا تو پھر کیا ہوگا، ہم اسے کیا بتائیں گے، اس کی کوئی تفصیل تو بتانی ہوگی۔ تو یہاں پر جو حمزہ کا والد ہے حمدانی صاحب وہ کہتا ہے بیٹا کسی کو کچھ بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو دوسری طرف ہمیں جو ہے علیزے کو دکھایا جاتا ہے جو کہ اپنے نئے بزنس کے نئے پارٹنر کے ساتھ بات چیت کر رہی ہوتی ہے اور اس سے اپنے بزنس کے بارے میں پوچھ رہی ہوتی ہے کہ وہ بزنس کو کس طرح سے سٹارٹ کرے اور کہاں سے سٹارٹنگ کرے، کہاں سے سٹارٹنگ لے تاکہ اس کا بزنس فلاپ نہ ہو، اس کا بزنس ریگولر چلتا رہے اور نہ ہی اس میں کوئی رکاوٹ پیش ہو۔ اس طرح سے وہ اس سے پوچھنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ ایلیزے اس کو ایک اور آفر کرتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تمہارے لیے ایک بہت ہی اچھی آفر ہے، اگر تم وہ آفر ایکسیپٹ کر لو تو تمہیں پیسہ ہی پیسہ مل جائے گا۔ تو وہ شخص پوچھتا ہے بتاؤ کیا آفر ہے؟ تو یہاں پر وہ کہتی ہے کہ اگر تم حفیظ صاحب کو کہو کہ وہ بیسٹ جو ہے وہ استعمال کرنا شروع کر دے، کانفرنس میں آ جائے، اسی کانفرنس کر لے، بیسٹ کانفرنس کر لے تو اس کو اس کی نوکری واپس مل سکتی ہے اور تمہیں ڈبل جو ہے پیسہ مل جائے گا۔ تو یہاں پر وہ کہتا ہے کہ وہ کیسے ہو سکتا ہے، میں یہ کیسے کر سکتا ہوں، حفیظ صاحب کو اس بات پر منانا بہت ہی مشکل ہے۔ تو وہ کہتی ہے بالکل بھی منانا مشکل نہیں ہے، تم بس اسے کہو وہ مان جائے گا۔ تو یہاں پر وہ کہتا ہے سمجھ آ گیا، مجھے اسے جھوٹ بولنا ہوگا۔ تو یہاں پر لیزے کہتی جھوٹ نہیں، تمہیں بس اسے یہ بتانا ہوگا اور اپنا پرافٹ بچانا ہوگا اور تم سے مجھے ایک اور بھی فیور چاہیے۔ تو یہاں پر وہ کہتا ہے اچھا مجھے بتاؤ کیا فیور اور چاہیے؟ تو یہاں پر لیزے کہتی ہے کہ وہ فیور یہ ہے کہ یہ بیسٹ کانفرنس اس دن ہونی چاہیے جس دن حمدانی بلڈر کی شو ہوگا اور ان کی پارٹی ہوگی، اسی دن یہ بیسٹ کانفرنس ہوگی تاکہ وہاں پر موجود لوگ سب کے سب یہ بات سنیں اور بہت زیادہ شور مچے اور حمدانی بلڈر کو پتہ چل جائے کہ انہوں نے کس سے پنگا لیا ہے اور انہیں سبق مل جائے۔ تو یہ سن کر وہ شخص کہتا ہے جی جی آپ نے جیسا کہا ہے ویسا ہی ہوگا انشاءاللہ، آپ بالکل بے فکر ہو جاؤ۔ تو یہاں پر لیزے کہتی ہے تھینکس، آپ کا
اس کام کو سر انجام دینے کے لیے۔ دوسری طرف ہمیں دوستو جو ہے حمزہ کا والد اور ان کے لائر یعنی ان کے وکیل کو دکھایا جاتا ہے، جو کہ ان کے پاس آیا ہوا ہوتا ہے، جو یہ کیس لڑے گا، اور اس کیس میں وہ دیکھتے ہیں کہ کیا کارکردگی کرتا ہے اور وہ کس طرح سے ہمدانی بلڈرز کی اس کیس کو ہینڈل کرتا ہے، اور ان کے یہ تمام کے تمام جو ان کے اوپر ثبوت ہوئے ہیں ان کو کس طرح سے خارج کرتا ہے۔ تو دوستو اسی سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کے اس ریویو کا یہیں پر اختتام ہوتا ہے۔ اگر دوستو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، مورا ڈرامہ دیکھنے اور مورا ڈرامے کو چاہنے والے تمام کے تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ مورا ڈرامے کی نئی آنے والی ایپیسوڈ کے نئے ریویو کے اندر تمام کے تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ مورا ڈرامے کی اس ایپیسوڈ کی شروعات میں ہمیں اسکندر، حمزہ اور اس کے والد تینوں کو دکھایا جاتا ہے، ہمدانی صاحب کو، کہ تینوں اپنے آفس کے اندر موجود ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر جو حمزہ ہے وہ اپنے بھائی اور اپنے بابا کے ساتھ لڑ رہا ہوتا ہے اور انہیں کہہ رہا ہوتا ہے، اسکندر تمہیں یہ کام کرتے ہوئے تھوڑی برابر بھی سوچ نہیں آئی کہ اگر کسی کو پتہ چل گیا تو اس کا کیا نتیجہ ہوگا، ہماری ریپوٹیشن، ہماری عزت سب کچھ خاک میں مل جائے گا۔ کیا آپ مجھے نہیں بتا سکتے تھے، بابا کو نہیں بتا سکتے تھے؟ کچھ تو ہمیں بتاتے، ہمیں کچھ تو علم ہوتا اور یہ سب نہ ہوتا۔ تو یہاں پر جو اسکندر ہے وہ کہتا ہے کہ کسی کو بتانے کا کیا فائدہ، بابا کو خود پتہ ہے، حفیظ صاحب کو بابا نے ہی یہ سب کچھ کہا ہے، بابا کو اس بارے میں سب کچھ علم تھا۔ یہ سن کر جو حمزہ ہے وہ ایک دم سے چونک جاتا ہے اور کہتا ہے، وٹ، یہ تم کیا کہہ رہے ہو اسکندر، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہاں پر جو اسکندر ہے وہ کہتا ہے، ہاں ایسا ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے، یہ بابا کو سب کچھ پتہ ہے اور بابا نے ہی یہ سب کچھ کہا تھا اور میں نے حفیظ کو کہا تھا۔ تو یہاں پر جو ڈی ایچ کے میں ہمیں ملا تھا کام وہ بھی اسی طرح سے ہی ملا تھا اور اس میں بھی ہم نے یہی سب کچھ کام کیا تھا اور بابا نے یہی سب کچھ بولا تھا۔ تو یہاں پر حمزہ کہتا، وٹ، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، یہ ہمیں تو جو بھی کام ملتا ہے ہمیں قابلیت پر ملتا ہے۔ تو یہاں پر اسکندر کہتا ہے، ہاں حمزہ ایسی بات ہی ہے، ہمیں جو بھی کام ملتا ہے ہمیں ہماری قابلیت پر ہی ملتا ہے، لیکن کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جو قابلیت پر نہیں ہوتے، قابلیت سے نہیں ہوتے، ان میں کچھ اور حربے استعمال کیے جاتے ہیں اور ان حربوں کی مدد سے ہی کام ملتے ہیں۔ تو ہم نے وہی حربہ استعمال کیا جو کرنا چاہیے تھا، جس میں ہمیں فائدہ ہو سکتا تھا۔ تو یہاں پر جو حمزہ ہے وہ کہتا ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، بالکل بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا اور نہ ہی کرنا چاہیے تھا آپ لوگوں کو۔ اب جب حفیظ صاحب کو پتہ چلے گا تو پھر کیا ہوگا، ہم اسے کیا بتائیں گے، اس کی کوئی تفصیل تو بتانی ہوگی۔ تو یہاں پر جو حمزہ کا والد ہے ہمدانی صاحب وہ کہتا ہے، بیٹا کسی کو کچھ بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو دوسری طرف ہمیں جو ہے علیزے کو دکھایا جاتا ہے جو کہ اپنے نئے بزنس کے نئے پارٹنر کے ساتھ بات چیت کر رہی ہوتی ہے اور اس سے اپنے بزنس کے بارے میں پوچھ رہی ہوتی ہے کہ وہ بزنس کو کس طرح سے سٹارٹ کرے اور کہاں سے سٹارٹنگ کرے، کہاں سے سٹارٹنگ لے تاکہ اس کا بزنس فلاپ نہ ہو، اس کا بزنس ریگولر چلتا رہے اور نہ ہی اس میں کوئی رکاوٹ پیش ہو۔ اس طرح سے وہ اس سے پوچھنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ ایلیزے اس کو ایک اور آفر کرتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تمہارے لیے ایک بہت ہی اچھی آفر ہے، اگر تم وہ آفر ایکسیپٹ کر لو تو تمہیں پیسہ ہی پیسہ مل جائے گا۔ تو وہ شخص پوچھتا ہے، بتاؤ کیا آفر ہے؟ تو یہاں پر وہ کہتی ہے کہ اگر تم حفیظ صاحب کو کہو کہ وہ بیسٹ جو ہے وہ استعمال کرنا شروع کر دے، کانفرنس میں آ جائے، اسی کانفرنس کر لے، بیسٹ کانفرنس کر لے، تو اس کو اس کی نوکری واپس مل سکتی ہے اور تمہیں ڈبل جو ہے پیسہ مل جائے گا۔ تو یہاں پر وہ کہتا ہے کہ
وہ کیسے ہو سکتا ہے، میں یہ کیسے کر سکتا ہوں، حفیظ صاحب کو اس بات پر منانا بہت ہی مشکل ہے۔ تو وہ کہتی ہے بالکل بھی منانا مشکل نہیں ہے، تم بس اسے کہو وہ مان جائے گا۔ تو یہاں پر وہ کہتا ہے سمجھ آ گیا، مجھے اسے جھوٹ بولنا ہوگا۔ تو یہاں پر لیزا کہتی جھوٹ نہیں، تمہیں بس اسے یہ بتانا ہوگا اور اپنا پرافٹ بچانا ہوگا، اور تم سے مجھے ایک اور بھی فیور چاہیے۔ تو یہاں پر وہ کہتا ہے اچھا مجھے بتاؤ کیا فیور اور چاہیے۔ تو یہاں پر لیزا کہتی ہے کہ وہ فیور یہ ہے کہ یہ بیسٹ کانفرنس اس دن ہونی چاہیے جس دن ہمدانی بلڈر کی شو ہوگا اور ان کی پارٹی ہوگی، اسی دن یہ بیسٹ کانفرنس ہوگی تاکہ وہاں پر موجود لوگ سب کے سب یہ بات سنیں اور بہت زیادہ شور مچے اور ہمدانی بلڈر کو پتہ چل جائے کہ انہوں نے کس سے پنگا لیا ہے اور انہیں سبق مل جائے۔ تو یہ سن کر وہ شخص کہتا ہے جی جی آپ نے جیسا کہا ہے ویسا ہی ہوگا انشاءاللہ، آپ بالکل بے فکر ہو جاؤ۔ تو یہاں پر لیزا کہتی ہے تھینکس آپ کا اس کام کو سر انجام دینے کے لیے۔ دوسری طرف ہمیں دوستو جو ہے حمزہ کا والد اور ان کے لوئر یعنی ان کے وکیل کو دکھایا جاتا ہے، جو کہ ان کے پاس آیا ہوا ہوتا ہے، جو یہ کیس لڑے گا، اور اس کیس میں وہ دیکھتے ہیں کہ کیا کارکردگی کرتا ہے اور وہ کس طرح سے ہمدانی بلڈرز کی اس کیس کو ہینڈل کرتا ہے، اور ان کے یہ تمام کے تمام جو ان کے اوپر ثبوت ہوئے ہیں ان کو کس طرح سے خارج کرتا ہے۔ تو دوستو اسی سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کے اس ریویو کا یہیں پر اختتام ہوتا ہے۔ اگر دوستو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔